लोग ये आवाज सुन भी सकते होंगे यार, ये जो पढ़ रहे हैं मेरे यानी महरुन्निसा यानी शहजादा सलीम की जो 20वीं बीवी थी, अंतड़ियां जो हैं वो निकाल कर गुजरात के मुकाम पर दफना दी थी। पक्का जो शाइन करता था, ये अगर आप देखें तो ये देखें, ये रेड हो गया है। ये मट्टी, ये मट्टी जो थी, ये दरिया से स्पेशल मट्टी निकाली जाती थी। ये उनकी टेक्निक थी। वो जिनके इश्क रह गए, इश्क की दास्तानों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे बड़ी उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस मकबरे में आए हैं, इसका मैं आपको डिटेली बताऊंगा कि ये सब कुछ क्या है। ये थी एक मोहब्बत की लाजवाल दास्तान, और ये है जहांगीर नूरुद्दीन उर्फ शहजादा सलीम। शहजादा सलीम का नाम तो आपने सब नहीं सुना होगा, तो आज उसकी डिटेल जानते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं अंदर। अच्छा जी व्यूअर्स, ये जो आप मेरे पीछे रूम्स देख रहे हैं, ये था उस वक्त का मेहमान खाना जो जहांगीर उर्फ शहजादा सलीम के लिए भी स्पेशल नूरजहां ने जो तामीर करवाए थे, जिनमें आके उनके ख़ास मेहमान ठहरा करते थे। और आप जिधर तक नज़र करते जाएं, आप गार्डन के चारों इतराफ, ये आप देख सकते हैं, गार्डन के चारों इतराफ पे आपको ये गेस्ट रूम जो है वो नज़र आएंगे। और ये एक ही जो वर्ग थी जिसमें मेहमान रहा करते थे, ये गालिबन इन टोटल की तादाद है 380। उनमें से एक रूम में हम अभी अंदर जाके देखते हैं कि वो अंदर से कैसा था। तो चले आए आपको अंदर से दिखाते हैं। अल्लाह, ये अंदर से किस कदर क्रीपी है मैं आपको बता नहीं सकता। और ये आज भी वैसे का वैसे तैयार खड़ा हुआ है। और ये जो आप दीवारें और ये टाइलें देख रहे हैं, ये उस वक्त जो है ना, ये मट्टी, ये मट्टी जो थी, ये दरिया से स्पेशल मट्टी निकाली जाती थी। ये उनकी टेक्निक थी, वो मट्टी कैसे निकालते थे। और इसमें माश की दाल, मूंग की दाल और मसूर की दाल, ये 3 दालों का इस्तेमाल होता था। और इसके लेप के लिए शुतर मुर्ग के खास अंडे इस्तेमाल हुए। लेकिन ये देखें, जैसे ही हम अंदर आए हैं, अंदर एक हैबत तो है, क्रीपी सा माहौल है, खौफनाक सा। लाजिम बात है 600 साल हो चुके हैं, लेकिन ये ठंडा इस हद तक है कि मैं आपको बता नहीं सकता। तो आइए एक और कमरे का विजिट करते हैं, उसके बाद चलते हैं अगली जगह। बिल्कुल ये देखें, एज इट इज ये गुंबद है इसका, जो ये उस वक्त के मेहमाने खास के लिए यूज हुआ करते थे। और ये देखिए, कमरों का साइज एक ही था और ये छोटे छोटे थे। इनमें गालिबन एक छोटा सा पलंग लगा होता था जिसमें मेहमाने खसूसी रहा करते थे। और ये आप देख सकते हैं, ये गार्डन जो था ये इनके लिए मखसूस रखा हुआ था। और उसके बाद अब चलते हैं मकबरे के अंदर। ये उसकी एंट्रेंस थी। यहाँ पे सिर्फ जो खसूसी मेहमान, वो सिर्फ वही आ सकते थे। और ये मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए, ये इस कदर मजबूत और ताकतवर है कि आपकी, और ये 522 साल पुराना दरवाजा, और आज भी अपने रोब, अपने जलाल में खड़ा हुआ। और ये देखिए नीचे फर्श। अब चलते हैं आगे। तो ये हम एंटर हो गए हैं, और ये था सबसे पहले गार्ड्स का एरिया, जहाँ गार्ड्स चेकिंग के लिए रुका करते थे। ये थोड़ी ऊंची जगह में ऊपर चढ़ता हूँ तो फिर आपको एक्सप्लोर करवाता हूँ। मुझे दिखाओ मैं, यार बहुत क्रीपी हो चुका है। पर ये देखिए जरा यार, कि बहुत बुरी हालत में, क्रीपी हालत में आ चुका हुआ है। और ये ब्लैक डॉट्स पड़ चुके हैं। एनीवे जो भी था, अब आप देख सकते हैं। और वो सामने आप देख रहे हैं, वो रूम्स थे, लेकिन वहां जाना, ये जो नीचे उसका रास्ता था वो बंद कर दिया हुआ। जैसे वो रूम थे वैसे इसके ऊपर रूम थे। और वो देखें, जहांगीर जिसको कहा जाता था, वो देखें बिल्कुल सामने मकबरा। अब जाते हैं उस तरफ। ये व्यूअर्स, जितना भी आप गार्डन देख रहे हैं, ये उस टाइम जो है ना, नूरजहां यानी महरुन्निसा यानी शहजादा सलीम की जो 20वीं बीवी थी, ये उसके लिए ख़ास गार्डन था। और ये उसने अपनी मोहब्बत में ही तैयार। और इस जगह का टोटल जो एरिया है, जो कवर्ड एरिया है, वो तकरीबन 100 एकड़ है। और इसमें एक चीज़ जो बताने वाली है आपको, वो मैं आपको स्पेशल बताता हूँ, वो शायद आपको नहीं इससे पहले पता होगा। व्यूअर्स, मकबरा जहांगीर, ये आपको पता है कि गुजरात में भी मौजूद है और लाहौर में भी मौजूद है। इसकी क्या रीज़न है, ये बहुत कम लोग जानते हैं। तो इस मामले में आज मैं आपको बताता हूँ कि असल में ऐसा है क्यों। शहजादा सलीम जब अपने सफ़र से वापस आ रहे थे,
تو میں کشی کی وجہ سے بہت زیادہ بیمار ہو چکے ہوئے تھے اور اپنی سکت جو ہے وہ بالکل کھو چکے تھے، اور واپسی لاہور آتے ہوئے بھمبر کے مقام پر ان کا انتقال ہو گیا، کیونکہ وہاں سے لاہور کا رستہ زیادہ تھا، کیونکہ اس وقت یہ طیارے وغیرہ یا ایسی کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی، اس وجہ سے ان کو پیدل لایا جا رہا تھا۔ لیکن موسم کچھ ایسا تھا کہ ایک دن کے سفر میں شہزادہ سلیم کے وجود سے ایک بدبو آنا شروع ہو گئی تھی، تو اس لیے اس وقت کے طبیب جو ساتھ تھے قافلے میں ان کو بلایا گیا، اور نور جہاں یعنی مہر النساء نے ان سے مشورہ کیا، تو انہوں نے ان کی انتڑیاں جو ہیں وہ نکال کر گجرات کے مقام پر دفنا دی تھی، اور ان کی خالی باڈی یعنی سٹرکچر کو یہاں اس مقبرے میں لا کر مدفن کر دیا گیا تھا۔ تو یہ ان کا تھا اصل راز۔ اور اب چلتے ہیں اندر مقبرے پہ اور ایکسپلور کرتے ہیں مقبرے کو، اور ایک حیرت انگیز چیز آپ کو بتاتے ہیں جس دیکھ کر آپ حیران ہو جائیں گے۔ ایسے پہلے میں آپ کو دکھاؤں، یہاں جو ہے یہ کمرے ہیں، یہاں پہ علماء اکرام بیٹھا کرتے تھے۔ یار یہ تو بہت ہی ہو رہا ہے، اس میں غالباً چمگادڑ ہی ہیں تقریباً جو بول رہے ہیں، تو مجھے خبر ہے۔ یہ دیکھیں یہ ٹوٹل بہت کریپی ہے یار، آپ لوگ یہ آواز سن بھی سکتے ہوں گے۔ یار یہ جو پڑھ رہے ہیں میرے بھائی بول رہے ہیں، یہ آپ یہاں سے آپ دیکھ لیں کہ یہ کریپی تھا، بلکہ میں آپ کو دوسرے راستے سے باہر نکل کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ جو تھا یہ ایسے گھوم کے، اور یہاں پہ خائن وغیرہ اور جو دوسرے تھے جو کتب کے لیے بیٹھا کرتے تھے فیصلوں کے لیے، یہ ان لوگوں کے لیے یہ جگہ تھی۔ تو چلیں اب چلتے ہیں اندر مقبرے میں۔ تو ویورز یہ ہم آ گئے ہیں اس ٹائم جہانگیر کے مقبرے کے اندر، جس کو کہتے ہیں ٹوم آف جہانگیر۔ تو چلیں اندر چلتے ہیں اور ایکسپلور کرتے ہیں۔ اور یہ دیکھ رہے ہیں یہ ٹوٹل ساری ہاتھ کی نقاشی ہے، ٹوٹل جتنی بھی نقاشی یہ اس وقت ہاتھ سے کی گئی تھی، ہینڈ میڈ۔ اور اس وقت کوئی ٹیکنالوجی تو تھی نہیں، جیسے الیکٹرانکس ٹیکنالوجی یا میکینیکل ٹیکنالوجی، ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ آپ نیچے فرش بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں یہ اس وقت ایران سے پتھر لگوایا گیا تھا، اور یہ مختلف رنگوں میں تھا، اور جیسے جیسے ہم اندر جا رہے ہیں اس کی خوبصورتی جو ہے بڑھتی جا رہی ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں یہ اس وقت ماربل تھا جو شائن کرتا تھا۔ میں آپ کو بھی دکھاتا ہوں، اور یہ دیکھیں ہم مقبرے کے اندر آ گئے ہیں، اور وہ ہے جہانگیر کا مقبرہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اندر آئیں اور آپ کو میں اس کا وزٹ کرواتا ہوں، اور جو سب سے پہلی چیز بتانے لگی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں میں ابھی اپنے سیل کی ٹارچ آن کرنے لگا ہوں، یہ ٹارچ آن کر کے میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں جسے دیکھ کر آپ حیران ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ وہ پتھر تھا اس وقت کا جو شائن کرتا تھا۔ یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ دیکھیں یہ ریڈ ہو گیا ہے، یہ مختلف رنگوں کے پتھر تھے، سبحان اللہ۔ یہ نور جہاں ہے، یہ دیکھیں یہ براؤن ہو گیا۔ یہ جو نور جہاں تھی جو شہزادہ سلیم کے 20ویں بیوی اور خاص محبت تھی، یہ سارا جو ہے اس نے شہزادہ سلیم یعنی جہانگیر بادشاہ کے لیے یہ سارا ٹوم بھی انہوں نے ہی تیار کروایا تھا، اور حکومت کی باغ توڑ سنبھالنے کے بعد وہی جہانگیر کو یعنی شہزادہ سلیم کو یہاں پہ لائی تھی، اور ان کو ان کی باڈی جیسا کہ میں نے آپ کو باہر بتایا تھا، ان کی جسٹ باڈی کو یہاں پہ مدفن کیا گیا تھا، اور جو ان کے پارٹس تھے وہ گجرات کے مقام پہ، یعنی ایسا تاریخ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ جو تھا یہاں پہ عالم بیٹھ کر، یہ چاروں کونوں پہ عالم بیٹھ کر قرآن مجید پڑھا کرتے تھے۔ اور یہ جو راہداری جو آج بند کر دی ہوئی ہے، یہ راہداری یہ بیک سائڈ پہ لیڈیز آتی تھی، اور یہاں بچے جو ان کے لیے بیٹھ کر قرآن کریم پڑھا کرتے تھے۔ اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس کے بعد یہ فلور تھا، اس کے بعد یہ پورشن تھا، اور جو اوپر والا تھا وہ اگر آپ قریب سے دیکھیں تو اس پہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام اس وقت کے کنندہ ہیں جو کہ اس وقت کے آرکیٹیکچر نے کنندہ کیے تھے، اور اوپر باقاعدہ قرآن کریم کی آیات کریمہ لکھی ہوئی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اور ان کی جو سفر کی سختیاں ہیں وہ آسان فرمائے، اور ان کے حق میں بہتر کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے بھی سفر کی سختیاں آسان فرمائے۔ لیکن ویورز خوبصورتیاں اپنی جگہ، لیکن ایک چیز دیکھ لیں کہ موت بادشاہوں کو بھی گھیر لیتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور یہ اوپر آپ سٹرکچر دیکھتے ہیں سارا، یہ خالی اوپر کا سٹرکچر، یہ ٹوٹل اس سراؤنڈ کے خرچ میں
उस वक्त नूरजहां ने 10 लाख रुपए खर्च किए थे, और ये आज से 522 साल तकरीबन पहले की बात है, जब 10 लाख रुपए उन्होंने सरकारी खजाने से नहीं, अपनी पॉकेट मनी से, यानी अपने जेब खर्च से उस वक्त में 10 लाख रुपए खर्च करके और ये मकबरा और ये सराउंड जो है तामीर करवाया था। इसकी एक एक चीज नायाब है। और व्यूअर, आज मैं आपको सबसे खूबसूरत बात बताऊं कि मुमताज ने शहजादा सलीम से मोहब्बत का हक अदा किया था। तो व्यूअर, ये थी सारी इस मकबरे की हकीकत जो मैंने आपके साथ शेयर की, और मुझे बड़ी उम्मीद है कि आप ऐसे हिस्ट्री प्लेसेस पे यार आया करें। अगर आप करीब से हैं या दूर से हैं, लेकिन कोशिश किया करें कि आप ऐसे लोगों की, बादशाहों की तारीफ जाना करें। एक तो नॉलेजेबल है और दूसरा आप लोगों के लिए फ़ायदा है, क्योंकि ये जगहें जो है ये हमारे लिए बहुत तारीखी है, इनकी कदर करनी चाहिए। तो मुझे बड़ी उम्मीद है कि आपको आज का ये व्लॉग पसंद आएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत बहुत ख्याल रखना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में चलते हैं नूरजहां के मकबरे पे, फिर करेंगे नूरजहां के मकबरे को एक्सप्लोर। तब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत बहुत ख्याल रखना है, और मुझे दुआओं में याद रखना है। लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। अब नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए अल्लाह हाफिज़।